अस्सलाम वालेकुम। काला जादू एपिसोड 14। जय राम की जय। महाराज कहाँ जा रहे हो भाई? मैंने पूछा। नगर जा रहे हैं माई बाप, मुझे भी ले चलोगे साथ? कहे ना बेरा, आओ बैठ जाओ। मैं उचक कर बैलगाड़ी में बैठ गया। उसने बैल टकराए, रफ्तार पहले से ज़्यादा तेज़ थी। बैलगाड़ी हाँकने वाला कुछ खौफज़दा लग रहा था। मुझे कुछ देर के बाद एहसास हो गया, न जाने क्या समझ रहा है बेचारा। सच भी था, वीराने में कोई भी मिले तो डर ही लगता है। क्या नाम है तुम्हारा भैया? मैंने पूछा। सुंदरलाल। नगर में रहते हो? हाँ भैया, नंबरदारी की चाकरी करे हैं। मुखियागिरी गए थे नंबरदार की जोरू को छोड़ने, वहाँ उसका मैका है। नगर कितनी दूर है यहाँ से? 7 कोस। कितनी बड़ी आबादी है, बहुत लोग हैं भैया। वहाँ पहले कभी ना गए क्या? नहीं। एक बात पूछे भाई, बुरा तो नहीं मानोगे? नहीं, ज़रूर पूछो। यहाँ जंगल में क्या कर रहे थे? बस नगर तलाश कर रहा था, मैंने कहा। हम तो डर गए थे भैया, वो बोला। क्यों? जी भैया, हम समझे टिकट लग गए, आधा खून खुश्क हो गया हमारा तो। नहीं सुंदरलाल, मैं डाकू नहीं हूँ, माफ़ कर देना भैया। क्या नाम है तुम्हारा? मसूद है मेरा नाम, मैंने ठंडी सांस लेकर कहा। मियाँ जी हो? नगर में कोई जान पहचान नहीं है क्या? कोई नहीं। नगर रहोगे या आगे जाओगे? आगे क्या है? मैंने पूछा। सैकरी और उससे आगे आगरा, सुंदरलाल ने जवाब दिया और मेरा सर चकरा कर रह गया। मैं इतने फासले पर कैसे निकल आया? मैं तो कहीं और था, यहाँ से न जाने कितने फासले पर। मगर यहाँ सीधा काम ही कौन सा हो रहा था? सुंदरलाल को जब मेरी तरफ से ये इत्मीनान हो गया कि मैं डाकू नहीं हूँ और उसे मुझसे कोई खतरा नहीं है, तो उसके मुंह से बातों का सैलाब उमड़ पड़ा। न जाने कहाँ कहाँ की कहानियाँ सुना डाली उसने मुझे। ये सब कुछ अच्छा लग रहा था। फासला तय हो गया, नगर नजर आने लगा था। उसका असल नाम फतेहपुर था, मगर यहाँ के रहने वाले उसे नगर कहते थे। हिंदू मुसलमानों की मिली जुली कदीम आबादी थी और दूर अकबरी से उसका गहरा ताल्लुक था। कच्चे पक्के मकानात दूर दूर तक बिखरे हुए थे। पहली शख्सियत एक मर्द की नजर आई जिसके सर और दाढ़ी के बाल सफ़ेद थे। उम्र 70 साल से किसी तरह कम नहीं होगी, लेकिन बदन सीधा और मजबूत, कमर पर चमड़े से बनी हुई पानी से भरी मशक लदी हुई थी। मगर वो बुजुर्ग बिल्कुल सीधा खड़ा था, जैसे उसके लिए मशक का कोई वजन ना हो। अरे ओ संदर, आ गया? मुखियागिरी से कड़कदार आवाज़ सुनाई दी। हाँ मामूद्दीन चाचा, अभी तो आए हैं। मेरी चीज़ लाया? काहे ना चाचा, भूल कर खोपड़िया सर टरवानी थी क्या? ये क्या है? सुंदरलाल ने गाड़ी से एक पूरा निकाला जिसके हुक्के की तंबाकू की बू उठ रही थी। जीता रहे, पैसे ले ली जियो घर से। ये कौन है? मुसाफिर, रास्ते में मिल गया था। नगर में कोई पहचान नहीं है बेचारे की। नहीं तो क्या हुआ भैया, हम मर गए क्या? अरे हम तो है पहचान वाले। नाम क्या है तुम्हारा भैया? मसूद अहमद, मैंने कहा और इमामदीन चौंक पड़े। फिर उन्होंने सुंदरलाल को घूरते हुए कहा, अरे तू कहाँ ले जा रहा है इन्हें? हमारे मेहमान है, मुसलमान है। लो, फर्क कर दिया ना चाचा हिंदू मुसलमान का। अरे हिंदू हो या मुसलमान, लाए हम हैं मेहमान, तुम्हारे कैसे हो गए? सुंदरलाल झगड़ने लगा। उतार उतार जा, चल ऐसा कर हमारे घर पहुंचा दे, अभी ये मशक उठा डाल के आ रहे हैं। भैया सुनो, इसकी बात मत मानना। अरे तुम अब बनिए के हाथ का खाओगे क्या? जाओ, ये तुम्हें हमारे घर पहुंचा देगा। अभी आए 2 मिनट में ये पानी की मशक डाल के। जा रे सुंदरलाल, जो कह रहे हैं वही करियो, वरना अच्छा ना होगा। सुंदरलाल ने हंसकर गाड़ी आगे बढ़ा दी। थोड़ी देर के बाद उसने एक छोटे से टूटे फूटे घर के सामने बैलगाड़ी रोक दी और पीछे देखते हुए बोला, अंदर चले जाओ भैया जी, दरवाज़ा खुला है। बस यहाँ इमामुद्दीन ही रहते हैं, बड़े भले आदमी हैं। हिंदू मुसलमान का कोई फ़र्क ना होवे, बस हमारे नगर में कोई मेहमान आ जाए, जिसे मौका मिले है ले उड़े हैं। हम भी आएंगे तुम्हारे पास। और सुनो, ये मत समझना कि तुम इमामुद्दीन के मेहमान हो, हमारा भी उतना ही हक बने हैं। जो भी खिदमत होगी हम करेंगे। ठीक ही तो कहते थे चचा, इमामुद्दीन नगर में भला तुम्हारी जान पहचान वाला कोई कैसे नहीं है? सारे के सारे हैं, देखना तुम, जिसे पता चलेगा दौड़ा चला आएगा तुम्हारे पास। सुंदरलाल, यहाँ इस घर में इमामुद्दीन के अलावा कोई और नहीं रहता? नहीं भैया, अकेले हैं, शादी ही ना करी, बाल बच्चे कहाँ से होते? जाओ अंदर जाकर आराम करो। मैं बैलगाड़ी से नीचे उतर आया और इस छोटे से कुटिया नुमा मकान में दाखिल हो गया।
छोटा सा अहाता था, बस अहाता ही था। घास फूस की दीवारें, अंदर एक कच्ची मिट्टी से बना हुआ कमरा जिस पर छप्पर पड़ा हुआ। कमरे के सामने भी छप्पर डालकर दलान बना लिया गया था। दलान में 2 चारपाइयाँ पड़ी थी, एक तरफ एक हुक्का रखा हुआ था। मैं चारपाई पर बैठ गया और सुंदरलाल अंदर आकर मेरे सामने बैठ गया। बस इमामुद्दीन चाचा आते ही होंगे, सो हम चले जाएंगे। नंबरदार को बता देना है कि मालकिन मैके पहुंच गई। तुम्हारी ये नगर बड़ी अजीब है सुंदरलाल। अरे क्या अजीब है भैया, बस भगवान का दिया रखा है, अच्छी गुजर जावे है। अभी 2-3 मिनट ही हुए थे कि इमामुद्दीन चचा खाली मशक कंधे पर डाले हुए अंदर आ गए और मुस्कुराते हुए बोले, हैं अब लगी ना बात। जा रे सुंदर, तू अपना काम कर, हम गोश्त पकाएंगे। भागेगा खुशबू सूंघकर। राम राम राम, चले हैं भैया, यहाँ तो खून खराबा होवे है, सुंदरलाल ने कहा और नाक पर हाथ रख कर बाहर निकल गया। इमामुद्दीन हंसने लगे थे, फिर वो बोले, भैया सके हैं ज़ात के, घरों में पानी भरे हैं और अल्लाह रोज़ी दे दे है। जो कुछ भी है हाजिर है तुम्हारे लिए। गोश्त रखा है, अभी पका लेते हैं। खाना पकाएं पहले, बाद में बातें करेंगे। मैं भी आपके साथ काम करना चाहता हूँ इमामुद्दीन चाचा। अरे कैसी बात कर रहे हो, बैठो आराम से, मुंह हाथ धो लो। वो घड़े में पानी रखा है और वो लोटा रखा है, जाओ जाओ, मेहमान हो, भला हम तुमसे काम कराएंगे। बड़ा मुखलिस और सच्चा नजर आता था। मशक एक तरफ रखी, तंबाकू का पुड़ा जो सुंदरलाल साथ लाया था दीवार में बने हुए एक ताक में रखा और उसके बाद सामने ही बने हुए चूल्हे के करीब पहुंच गया। यहाँ थोड़ा सा सामान रखा हुआ था, सिल्वर की एक देचकी में उसने ज़रूरी कार्रवाइयों के बाद मसाले वगैरह डाले और फिर मेरे सामने पास आ बैठा। अकेले हैं, माँ बाप बचपन में ही मर गए थे, नगर ही में पले बड़े, खानदानी सके हैं, वही काम कर रहे हैं। तुम सुनाओ भैया, कहाँ से आ रहे हो। बस इमामुद्दीन चचा, लावारिस हूँ मैं भी, न जाने कहाँ कहाँ से भटकता हुआ जंगल में जा रहा था कि बेचारा सुंदरलाल अपनी बैलगाड़ी पर मिल गया। मुझे तो पता ही नहीं था कि नगर कितने फासले पर है। चलो ठीक है, अच्छा हुआ, जब तक मर्जी आए हमारे साथ रहो। नगर बड़ी अच्छी जगह है भैया, वो देखो थोड़े फासले पर जो बुलंदियाँ तुम्हें नज़र आ रही हैं ना, वहाँ सलीम बाबा की मस्जिद है। और वो इधर जो लाल रंग की पक्की इमारतें नज़र आ रही हैं, वो रानी जोधा बाई का महल है। अकबर बादशाह की बहुत सी कहानियाँ नगर में फैली हुई है और सारे के सारे तुम्हें उसी की कहानियाँ सुनाएगी। मैंने उन बुलंदियों की जानिब देखा, मस्जिद के मीनार नज़र आ रहे थे, बड़ा सा गुंबद। सलीमुद्दीन चिश्ती का मज़ार भी इसी मस्जिद में है और उन बुज़ुर्ग के नाम से भला कौन वाकिफ़ नहीं। एक बार फिर दिल को एक अजीब सी खुशी का एहसास हुआ। इमामुद्दीन सके के खलूस का अंदाज़ा हो चुका था, वैसे बड़ी मुतासिर कुन शख्सियत थी और मैं यहाँ कर एक अजीब सी फ़र्क महसूस कर रहा था। अनोखापन महसूस हो रहा था मुझे इस घर में। मैंने मुंह हाथ धोया और इमामुद्दीन चचा ने जल्दी से एक मैला तकिया लाकर चारपाई के सहारे रख दिया और बोले, लेट जाओ भैया, हुक्का पियो हो, भर लें। नहीं इमामुद्दीन चचा, मैं नहीं पीता, हम पियेंगे और साथ साथ बातें करेंगे। वो हुक्का लेकर आगे बढ़ गए, हुक्के को गुसल दिया, चिलम भरी, उसे हुक्के पर जमाया और फिर हाथ में उठाए मेरे सामने आ बैठे। सादा सादा मासूम मासूम बातें। फिर अचानक इमामुद्दीन चचा ने मेरे चेहरे और बदन के निशान देखे और बोले, ये क्या हो गया है भैया। बस चचा, बीमारी हो गई है, ये निशान पड़ गए हैं, मौला शफा देगा, हम पानी पढ़ कर देंगे, मौला के करम से ठीक हो जाओगे, उन्होंने खलूस से कहा। कुछ देर गुजरी थी कि 2 औरतें एक हलक फाड़ते बच्चे को लेकर आईं। बच्चा रो रो कर अधमुआ हो जा रहा था। दोनों औरतें बेहद परेशान थीं। उनमें एक उम्र रसीदा थी, दूसरी नौजवान। अरे अरे, इसे क्या हो गया ईदन बहन, देखो तो माम भैया रो रो कर मरा जा रहा है, सुबह से दूध का एक कतरा नहीं पिया, मामर औरत ने कहा। देखे हैं देखे, इमामुद्दीन ने कहा। घड़े के पास जाकर पानी निकाला, कुली की और बच्चे के पास जा बैठा, कुछ पढ़ा और 3 बार बच्चे पर फूंक दिया। बच्चा एकदम खामोश हो गया। मैं शर्मसार रह गया था। अचानक ही मुझे एहसास हुआ था कि इमामुद्दीन ज़का कुछ है, बल्कि बहुत कुछ है। अजीब किरदार था, इंतहाई मुतासिर कौन। इमामुद्दीन ने कहा, जारे क्यों माँ और दादी को परेशान कर रहा है, ले जाओ ईदन बहन। ससुरे को नज़र लग गई थी, अब दूध भी पिएगा। दोनों औरतें चली गई और इमामुद्दीन चचा मेरे पास आ बैठे। नज़र पत्थर को भी खा जाए है भैया, आप ये इलाज भी करते हैं चचा। अरे नहीं भैया की बातें, हम इलाज करेंगे किसी का पढ़े ना लिखे, बस बिस्मिल्लाह का पढ़कर दे हैं और मौला इज़्ज़त बना दे हैं,
پھر بھیا بسم اللہ سے بڑا اور کیا ہوئے ہے؟ بولو کچھ ہے؟ ہنڈیا جل رہی ہے شاید۔ وہ جلدی سے اٹھ گئے۔ کچے پکے گوشت کی لذت ناقابل بیان تھی۔ طبیعت سیر ہو گئی تھی، کھا پی کر سو گیا۔ امام یہ کہہ کر چلے گئے تھے کہ وہ 2-4 گھروں میں مشق ڈال آئیں۔ کب واپس آئے پتہ نہ چلا۔ مغرب کا وقت گزر چکا تھا جب آنکھ کھلی۔ امام چچا کچھ پکا رہے تھے۔ دلان میں لالٹین لٹک رہی تھی اور اس کی پیلی روشنی پھیل رہی تھی۔ اس وقت باہر سے آواز سنائی دی، چچا جی۔ امام چچا آ جا رہے گرداری؟ آجا بھیا، کیا بات ہے؟ دروازے سے دبلے پتلے بدن کا ایک آدمی دھوتی کرتا پہنے اندر آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں پیتل کی گڑوی تھی۔ سندر لال نے بتایا، چچا کے گھر مہمان آیا ہے، دودھ لائے ہیں اپنی گئیا کا، مہمان کے لیے۔ لو بابو پی لو، خاص دودھ ہے، مکھن بھرا۔ جیتا رہے گرداری۔ لے لو مسعود میاں، بڑا اچھا آدمی ہے گرداری۔ میں نے پیتل کی گڑوی لے لی، گاڑھے دودھ سے لبالب بھری ہوئی تھی۔ گرداری چلا گیا۔ امام بولے، لاؤ دم کر دیں، سفید چیز ہے، کھلے آسمان تلے آئی ہے، دم کر دے تو پی لو۔ میں نے گڑوی آگے بڑھا دی اور امام اس پر کچھ پڑھ کر پھونک دیا۔ پھر گڑوی مجھے دے کر بولے، لو پی جاؤ۔ نہیں چچا، دودھ بہت کافی ہے، اتنا نہیں پیوں گا۔ ارے جوان آدمی ہو بھیا، پی جاؤ۔ چلو نا، تو اس کٹورے میں پلٹ لو، باقی رکھ دو، چائے بنا لیں گے۔ میں نے اس ہدایت پر عمل کیا۔ کٹورا لے کر دودھ الٹا اور مگر اچانک میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ دونوں برتن میرے ہاتھ سے لرز گئے۔ یہ کیا؟ یہ کھلے کٹورے میں دودھ کے ساتھ پور برابر لمبے لمبے کیڑے کلبلا رہے تھے۔ گرمی میں بھی یہی حال تھا۔ کیڑوں کی تعداد 1-2 نہیں بلکہ بہت زیادہ تھی۔ چچا، میرے منہ سے سرسراتی آواز نکلی، کیا ہے؟ امام نے اطمینان سے پوچھا۔ یہ دیکھو ذرا، یہ دیکھو، میں نے کہا اور کٹورا آگے بڑھا دیا۔ امام نے کٹورا میرے ہاتھ سے لے کر دیکھا، پھر لالٹین اتار کر اس کی روشنی میں اسے غور سے دیکھا۔ اس کے بعد گڑوی میں میرے ہاتھ سے لے لی۔ ان کے چہرے پر گہری سوچ کے آثار تھے۔ پھر وہ آہستہ سے بولے، سفلی۔ یہ کیا ہے چچا؟ ہے تو دودھ، مگر اس پر گندا عمل کیا گیا ہے۔ بہت دن ہو گئے ہم ہاتھرس گئے تھے، وہاں ایک بنیا ناتھو رام رہتا تھا۔ مالک نے بہت دیا تھا مگر اولاد نہیں جیتی تھی۔ بچے ہوتے تھے پر جوں ہی انہوں نے ماں کا دودھ پینا شروع کیا، ان کے ناک اور منہ سے ایسے ہی کیڑے نکلنا شروع ہو جاتے، پھر وہ سوکھ سوکھ کر مر جاتے۔ کسی سیانے نے دیکھا، علاج کیا، پتہ چلا کسی دشمن نے ماں کے دودھ پر سفلی کرایا ہوا تھا۔ ہم نے وہ کیڑے دیکھے تھے، ایسے ہی ہوتے تھے، پر اس سسرے گرداری کو کیا سوجھی؟ امام سوچ میں ڈوب گئے، پھر جوش میں آ کر بولے، ارے اس کی تو ایسی کی تیسی، آؤ ذرا۔ نہیں امام چچا، رہنے دیں۔ ارے تم آؤ میرے ساتھ، اسے ہمارے مہمان سے کیا دشمنی ہو گئی؟ امام چچا گرج کر بولے۔ گڑوی میرے ہاتھ سے لی اور باہر نکلی۔ میں انہیں آوازیں دیتا رہ گیا، پھر خود بھی ان کے پیچھے نکل آیا۔ وہ غصے میں بھرے تیز تیز جا رہے تھے۔ راستے میں بھی میں نے ان کی خوشامد کی مگر وہ غصے میں ڈوبے ہوئے تھے، نہ رکے اور کچھ دور جا کر ایک دروازے کے سامنے رک گئے۔ انہوں نے دروازے کی زنجیر زور زور سے بجائی تھی۔ دروازہ ایک عورت نے کھولا۔ امام کو دیکھ کر جلدی سے اوڑھنی سر پر رکھی، پھر ادب سے بولی، سلام چچا۔ جیتی رہ جانکی، تیرا گھر والا کہاں ہے؟ ذرا بھیج اسے، امام نے کہا۔ بدری کے کاکا تو کل سے آگرے گئے ہیں، تاریخ تھی نا ان کی، کل آوے کو کہہ گئے ہیں، عورت نے بتایا۔ ہیں؟ گرداری آگرے گیا ہے؟ امام حیرانی سے بولے، میری طرف دیکھا، پھر پریشانی سے بولے، گیا کس نے دھوئی تھی؟ میں نے چچا۔ عورت حیرانی سے بولی، کسی کو دودھ بھیجا تھا؟ کسی کو نہیں چچا، پر ہوا کیا؟ یہ گڑوی تیری ہے؟ امام نے گڑوی سامنے کر کے کہا۔ نہیں چچا، ہماری نہیں ہے، پر ہوا کیا؟ کچھ نہیں، کسی نے دودھ بھیجا تھا میرے ہاں۔ میں سمجھا گرداری۔ ارے ہاں، گرداری کے مقدمے کی تاریخ تھی، کل مجھ سے مل کر تو گیا تھا۔ اچھا جانکی، آرام کر، آؤ مسعود میاں۔ وہ پلٹ پڑے، گڑوی کے ساتھ کٹورا بھی راستے میں پھینک دیا، پھر بولے، گرداری ہی تھا، میں نے خود دیکھا تھا، پر یہ بھی سچ ہے کہ اس کے مقدمے کی تاریخ تھی۔ پھر کون تھا جو گرداری کے بھیس میں آیا تھا اور یہ سب کچھ کیا؟ ہم گھر میں واپس آ گئے۔ امام سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے، پھر وہ مجھے دیکھ کر بولے، کوئی دشمن ہے تمہارا؟ کسی سے دولت جائیداد کا جھگڑا ہے؟ یہ دودھ تمہارے لیے آیا تھا، کوئی ایسی بات ہے مسعود میاں؟ نہیں چچا، میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ پھر کیا بات ہے؟ کچھ تو ہے ضرور، وہ پرخیال انداز میں بولے۔ میں نے خاموشی ہی مناسب سمجھی تھی، ایک اور معصوم شخص کو موت کے حوالے نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس سے پہلے بھی جیسے اپنی کہانی سنائی تھی،
وہ عذاب کا شکار ہو گیا تھا۔ بیچارے نیاز اللہ کے لیے ہی دل رو رہا تھا، ان کا حال تو پتہ بھی نہیں چل سکا تھا، جبکہ رمرندی کا حشر اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا۔ امام دین البتہ بہت پریشان رہے اور طرح طرح کی باتیں کرتے رہے۔ رات کا کھانا ٹھیک سے نہ کھایا گیا۔ میں تو اپنی سوچوں میں گم تھا، مگر امام دین میری وجہ سے پریشان تھے۔ رات کو میں سونے کی کوشش کرنے لگا۔ جنگل شاید زیادہ دور نہیں تھا۔ گیدڑوں کی رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ 12 بجے کے بعد اچانک بلیاں بھی رونے لگی۔ یوں لگتا تھا جیسے بہت سی بلیاں گھس آئی ہوں صحن میں۔ چھت پر ان کی دھما چوکڑیاں گونجنے لگی۔ ارے تمہاری کہاں سے آ مری اتنی ساری؟ امام دین لکڑی لے کر پورے صحن میں ہوش ہوش کرتے پھرے۔ میں خاموش لیٹا رہا، دل میں طرح طرح کے خیالات آتے رہے تھے۔ بلیوں نے ساری رات رت جگا کیا۔ پھر اذان کی آواز ابھری اور بے اختیار سلیم بیگ یاد آ گئے۔ وہاں ہسپتال میں نماز پڑھی تھی، اس کے بعد موقع ہی نہیں ملا تھا۔ اٹھ گیا۔ امام دین وضو کر رہے تھے، مجھے دیکھ کر بولے، نماز پڑھو گے؟ جی جزاک اللہ، تو وضو کر لو۔ ہم دونوں نے نماز پڑھی اور امام دین چائے بنانے چلے گئے۔ اچانک میں نے ان کی آواز سنی، وہ صحن میں جھک جھک کر جگہ جگہ دیکھ رہے تھے۔ کیا ہے چچا؟ میں نے پوچھا۔ ارے دیکھو تو یہ سسری آنگن میں کیا مہا بھارت ہوئی ہے۔ ساری رات بلیاں روتی رہی ہے، کئی بار بھگایا مگر سسریوں نے آنگن کو پانی پت بنا رکھا تھا، سارے میں خون بکھرا ہوا ہے۔ میں نے بھی صحن میں سرخ خون بکھرا ہوا دیکھا مگر منہ سے کچھ نہ کہا۔ برتن بھی خراب ہو گئے ہوں گے، دوبارہ دھونے پڑیں گے۔ میں دھوتا ہوں چچا۔ ارے نہ بھیا، 4 برتن ہی تو دھونے ہیں۔ مگر کچھ ہے بھیا، ضرور کچھ ہے۔ لاؤ چائے تو بنائے۔ نہ جانے کیا کیا جتن کر کے امام دین چچا نے چائے بنائی، ایک پیالہ مجھے دیا اور دوسرا خود لے کر میرے سامنے بیٹھ گئے۔ سفلی کیا ہوتا ہے چچا؟ میں نے پوچھا۔ بھیا ہم ٹھہرے گوار، بس نماز روزہ کر لے ہیں، دعا درود پھونک دے ہیں، مگر یہ سسرے ہوئے بٹک ہے۔ یوں سمجھ لو مالک نے شیطان کو بھی تو طاقت دی ہے کہ جا سسرے بہکا میرے بندوں کو۔ اللہ والوں کے آگے اس سسرے کی نہ چلے ہیں، مگر سارے ہی تو پہنچے ہوئے نہ ہوئے ہیں۔ یہ سارے کام شیطان کے ہیں بھیا، اور یہ کولی چمار ایسے کام زیادہ کرتے ہیں۔ ان کا کون سا دین دھرم ہوئے ہے؟ اس معصوم انسان کا علم در حقیقت اس سے زیادہ نہیں تھا۔ بہت زیادہ باتیں اس کے لیے نقصان کا باعث بن سکتی تھی۔ بھوریا چرن پھر پاگل ہو رہا تھا اور یہ سب اسی کا کیا دھرا تھا۔ چنانچہ میں خاموش ہو گیا۔ سورج نکل آیا۔ امام دین چچا نے مشق سنبھالی اور بولے، 14 گھروں میں پانی ڈالنا ہے، چلیں گے، تم آرام کرو، واپس آ کر یہ خون صاف کریں گے اور پھر سوچیں گے۔ گھبرانا نہیں، کہو تو سندر لال کو بھیج دیں۔ نہیں چچا آپ جائیں۔ پھر میں نے کہا اور وہ چلے گئے۔ میں سوچ میں ڈوبا رہا، اب کیا کروں؟ یہاں رکنا مناسب نہیں ہے۔ آج یہ ہوا ہے کہ کل کچھ اور ہوگا۔ یہ نیک انسان بھی میری وجہ سے اپنی نیکیوں کا شکار ہو جائے گا۔ نہیں، اپنی مصیبت مجھے خود بھگتنا ہوگی۔ بہت سے لوگ میری وجہ سے موت کے گھاٹ اتر چکے ہیں۔ کیا تقدیر پائی ہے؟ کیا خودکشی کر لوں؟ میری موت سے نہ جانے کس کس کو فائدہ پہنچے گا۔ تقدیر میں ماں باپ کا دیدار نہیں ہے، جو کھویا اپنے ہاتھوں سے کھویا، اپنے کیے کا کیا علاج۔ زندگی تو بہت سے رخ رکھتی ہے اور وہ جو ہر جائز ناجائز طریقے سے دولت حاصل کر لیتے ہیں، بالآخر ایک دن شکار ہوتے ہیں بھوریا چرن کے، نہ صحیح کسی اور کے۔ آخر انسانیت کے راستے متعین کیے گئے ہیں، دنیا گزارنے کے لیے کچھ بنایا گیا ہے، کچھ ذمہ داریاں دی گئی ہیں۔ ہٹ جاؤ تو راستوں سے انجام تو ہوگا نا۔ دل میں نہ جانے کیا کیا خیالات آتے رہے۔ اچانک ایک نیا خیال آیا۔ دل ڈرا مگر اس وقت تنہا تھا۔ لاؤ تجربہ تو کروں۔ آواز دی، بھوریا چرن۔ اس نے یہی کہا تھا کہ وہ مجھ سے زیادہ دور نہیں ہوتا، جب بھی اسے آواز دوں گا وہ آ جائے گا۔ دوسری بار اسے پکارا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ کہیں کوئی تحریک نہیں تھی، مگر 2 ہی لمحے بعد اچانک کسی چینخ کی آواز سنائی دی۔ صحن میں اس کا سایہ نظر آیا، پھر وہ صحن میں آ بیٹھی۔ بڑی مکروہ صورت تھی۔ چونکہ میں کسی کا منتظر تھا، اس لیے میری نگاہ چیل پر جم گئی۔ چیلیں عموماً اس طرح صحنوں میں نہیں اترتی، بلکہ بلند درختوں اور کہیں دیواروں پر بیٹھتی ہیں، مگر میرا انداز درست تھا۔ چیل کی پشت سے ایک سوکھی ٹانگوں والا بڑا سا مکڑا نیچے اترا اور آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ چیل نے پنجے دبائے، جسم تولا اور فضا میں بلند ہو گئی۔ مکڑا میری طرف بڑھ رہا تھا اور اس کا حجم بڑھتا جا رہا تھا۔ میں اسے دیکھتا رہا۔ مجھ تک پہنچتے پہنچتے وہ پورا قامت اختیار کر گیا۔ اس کے پاؤں بھی 4 رہ گئے، پھر وہ سیدھا کھڑا ہو گیا۔ وہ پیلی بدنما آنکھوں سے مجھے دیکھور رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ اس نے پھٹی پھٹی آواز میں کہا۔ بہت دن سے تم ملا نہیں تھا، میں نے سوچا ملاقات کر لوں۔ میں نے خود کو سنبھال کر کہا،
बड़ी हिम्मत हो गई है मियाँ जी, वो तंजिया बोला। हाँ, हिम्मत तो हो गई है बूढ़े चरण, तूने किया कुछ ना कर लिया मेरे लिए, मगर देख ले जिंदा हूँ, ठीक हूँ। बूढ़े चरण बावला नहीं है मियाँ जी, तुम जैसे लौंडे तो उसके जूते चाटे, मगर अपना काम तुमसे ही कराना है हमने। वचन हार लिया है तुम्हारे लिए, शक्ति हासिल करेंगे तो तुम्हारे जरिए। अभी खेल शुरू हुआ है, आगे बढ़ेगा, हम होंगे, तुम होंगे, और हमारे बीच आने वाले मरते रहेंगे। बावले तुम हो मियाँ जी, जो सोच भी नहीं सकते बल्कि छोटी छोटी बातों से खुश हो लेते हो। को ठीक हो गया, तुम जलाल शाह के द्वार अरे पहुंच ही ना पाते, पर हमने सोचा चलो बड़े दिन से कोरी फिर रहे थे, अब कुछ दिन ठीक रहकर सांस ले लो, ताकि कोई नया खेल शुरू हो तो जान तो हो तुम्हारे बदन में, कहीं मरमरा ना जाओ। रास्ते तो रोके थे तूने, मैंने कहा। हम रास्ते रोकते और तुम एक कदम आगे बढ़ जाते। आजमाना चाहते हो हमें मियाँ जी? वो मलंग कौन थे और वो बेर थे हमारे जो मन में आया करते रहे। हम होते तो वो करते जो हमारे मन में होता, पर हमें तो तुम्हारी दोस्ती चाहिए और हम आहिस्ता आहिस्ता कोशिश कर रहे हैं। सौगन बदोना झंड की अपनी पर आ जाए तो जिस बस्ती में तुम कदम रखो उसे मौत की में लपेट दें, धरती फाड़ दें, बीमारियां लगा दें, ऐसी ऐसी कि हकीम दे ससरे सोचते ही रह जाएं कि ये क्या बीमारी है। तू बकवास करता है नापाक कुत्ते, मखलूक, खुदा तेरी जागीर नहीं है कि तू जब चाहे उसे ख़त्म कर दे। ज़िंदगी लेना देना सिर्फ खुदा के हाथ में है। तू क्या और तेरी औकात क्या, मैंने तैश में आकर कहा और वो मुझे घूरने लगा, फिर अचानक मुस्करा पड़ा। तुम अपनी कहो मियाँ जी, दिमाग ठीक हो गया तो चलें पीर भागुनदवार। जाऊंगा, वहाँ ज़रूर जाऊंगा, फातिहा पढ़ने, चादर चढ़ाने। भला तेरे गंदे वजूद से वो जगह नापाक करने जाऊंगा? बूढ़े हो जाओगे, मर जाओगे, मरते समय सोचोगे कि सारा जीवन खो दिया जिद में, वरना राजाओं की तरह जीते, महलों में रहते, माता पिता को भी ऐश करा देते। मगर ये सब तुम्हारे भाग में नहीं है। तेरे दिए हुए गंदे इल्म के जरिए मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए। तो ठीक है, मेरा भी क्या जा रहा है, मैं भी इंतज़ार करूंगा, कोशिश करता रहूंगा। शक्ति ऐसे ही तो नहीं मिल जाती, उसने गर्दन हिलाते हुए कहा। तू मेरा पीछा छोड़ दे बूढ़िया चरण, आखिर मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है? बस एक गलती ही तो हुई थी मुझसे, मैं भटक कर तेरे पास जा निकला था, तो ये काम किसी और से भी ले सकता है। अंधी आंखों वाले हो तुम, हमारे साथ आओ, हमारा काम कर दो, तो तुम्हें बताएंगे कि हमारी क्या मजबूरी है। जाप कर रहे थे हम उस समय जब तुम हमारे पास आए। इस जाप के बीच एक काम का आदमी आता है, तुम आ मरे उस ऐन समय। हमने आंखें खोलकर तुम्हें देख लिया, बस मजबूर हो गए। दूसरा कोई अब ये काम नहीं कर सकता और हम जीवन भर खंडोले नहीं बन सकते। हमारा तो कुछ नहीं बिगड़ा, हमारे पास तो अब भी बड़ी शक्ति है, मगर तुम मियाँ जी बिला वजह जिद किए जा रहे हो। जो शक्ति तुम चाहते थे उससे कई बड़ी शक्ति मिल रही है तुम्हें। रेस के घोड़े तुम्हारे इशारों पर दौड़ेंगे, सुंदर नारियां तुम्हारे लिए आंखें बिछा देंगी, राजा इंद्र बन जाओगे तुम। उनके बीच जो कुछ एक बार मुंह से मांगोगे तुम्हारे सामने आ जाएगा। माता पिता बहन भाई को राज दोगे और काम इतना सा। बोलो अब भी समय है, बात मान लो हमारी। मगर ये कुव्वतें मुझे कैसे मिल जाएगी बूढ़िया चरण? हमें भागुन दवार पहुंचा दो, हमें महान शक्ति मिल जाएगी और हम तुम्हें एक ऐसी चीज़ देंगे जिससे तुम्हारे ये सारे काम बन जाएंगे। तुम हर वक्त मुझ पे निगाह रखते हो बूढ़िया चरण, क्या मतलब? पिछली रात तुमने मेरे लिए खीरो भरा दूध भिजवाया था, मजबूरी थी। वो बावला सक्का तुम्हारे लिए जहर फूंक रहा था, अगर वो दूध पर फूंक ना मारता तो तुम खामोशी से दूध पी लेते और दूध पीते ही तुम्हारे मन में उसके लिए नफ़रत पैदा हो जाती। ये नफ़रत इतनी बढ़ जाती कि तुम रात को उसे जान से मार देते और फिर यहाँ से भाग जाते। मगर उस ससुरे ने फूंक मारकर सारा काम बिगाड़ दिया। असल बात पता चल गई, फिर बागुन के मज़ार पर तुम खुद नहीं जा सकते। जा सकते तो चले ना जाते, वहाँ जाकर तुम्हें क्या मिल जाएगा? काले मंत्र के भेद है मूर्ख, तेरी समझ में ना आएंगे। एक शक्ति भंग हो गई तो दूसरी शक्ति जागेगी। ताज मिल जाएगा हमें, और उसके लिए तुझे किसी मुसलमान का सहारा चाहिए। हाँ, घर वाला घर के द्वार खोले तो फिर गंदी हवा के झोंके कैसे रुकेंगे? कौन खुशी से अपने घर में गंदगी करता है बूढ़िया चरण? मैं मुसलमान हूँ, कोई धोखे से मुझे गंदा कर दे तो मजबूरी है, मगर जानबूझकर ये कैसे मुमकिन है? मैंने पीर भागुन के तकद्दुस के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया और आइंदा भी तेरी सारी हरकतें बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूँ।
भूरिया चरण चौंक पड़ा। अचानक उसके चेहरे की नरमी गायब हो गई, उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो गई। वो मुझे घूरने लगा, फिर बोला, तब तूने मुझे क्यों बुलाया था? ये बताने के लिए कि मैं तेरी बात नहीं मान रहा, मैंने कहा और हंस पड़ा। बड़ा मजाक उड़ा रहा है मेरा? इतनी बातें क्यों की तूने मुझसे? मेरा कीमती वक्त क्यों बर्बाद कर दिया? वो कराया ताकि तुझे तकलीफ हो। तकलीफ का मज़ा देखना चाहता है तू? जानना चाहता है कि ये तकलीफ क्या होती है? हाँ भूरिया चरण, जानना चाहता हूँ। मुझे भी अब तकलीफ़ों की आदत पड़ गई है। सुकून होता है तो बेचैनी हो जाती है। तो अब क्या दे रहा है मुझे? नर्क नर्क दूंगा, अग्नि में जलाकर भस्म कर दूंगा तुझे। ऐसी आग लगाऊंगा कि जीवन भर न बुझे, उसने फुनकारते हुए कहा। उसी वक्त बाहर से मामदीन की आवाज़ सुनाई दी। अरे भाई मसूद भैया, क्या कर रहे हो? बाहर आइयो, देखो कौन आया है। आजा सुंदरलाल, अंदर आजा, भैया को बाहर निकालो। सुंदरलाल की आवाज़ सुनाई दी और फिर मामदीन सुंदरलाल के साथ अंदर दाखिल हो गए। भूरिया चरण एकदम नीचे बैठ गया। उसने मकड़े का रूप धार लिया और तेज तेज दौड़ता हुआ एक दीवार पर चढ़कर गायब हो गया। अच्छे मेहमान हो भैया जी, चौपाल भी ना आए, किसी से मिले भी नहीं। अरे तुम तो बेरबानी औरत हो गए, सुंदरलाल ने कहा। सुंदरलाल सेक्री जा रहा है, जाओ बुलंद दरवाज़ा देख आओ। चिश्ती साहब के मज़ार पर फातिहा पर आओ, अमामदीन बोले। हाँ हाँ चलो भैया, 4 बजे वापस आएंगे तो तुम्हें साथ बिठाते लाएंगे। ठीक है, मैंने कहा और फ़ौरन बाहर निकल आया। कुछ दूर पैदल चले, फिर अमामदीन ने कहा, हम चले काम करने, तुम सैर करो, जब दिल चाहे आ जाना। आप इजाज़त देते हैं मामदीन चचा? मैंने पूछा। अरे हाँ जाओ भैया, मर्द बच्चे हो, कोई चूड़ियाँ पहना कर बिठाएंगे हम। जाओ, जब दिल चाहे आ जाना, अमामदीन ने कहा। दिल को इत्मीनान हो गया। वापस यहाँ नहीं आना चाहता था, मगर अमामदीन जैसे शख्स को धोखा भी नहीं दिया जा सकता था। ये अल्फाज कह दिए थे, कभी वक्त ने मौका दिया तो ज़रूर आ जाऊँगा, और ये ज़रूरी भी था। भूरिया चरण अमामदीन को नुकसान पहुँचा सकता था। सुंदरलाल ने बैलगाड़ी एक दरख्त के नीचे खड़ी कर रखी थी। मैं उसके साथ बैठ गया और उसने बैल हाँक दिए। नगर बड़ी छोटी सी जगह है भैया, पसंद तो ना ही होगी। जैसे यहाँ तुम जैसे बड़े लोग रहते हैं सुंदरलाल, जिसकी वजह से ये जगह बहुत बड़ी हो गई है। हम जैसे बड़े लोग, लो भैया की बातें। अरे मुखिया की चाकरी करे हैं, 20 नखरे उठाए हैं, तब रोटी मिले हैं, और हम होके बड़े लोग। खूब कही भैया। सेक्री क्यों जा रहे हो? मैंने पूछा। मुखिया के छोरा का कुछ काम है, शाम को कुछ सामान लेकर पलटे गए। वैसे सेक्री है कितनी दूर? वो रही, सुंदरलाल ने कहा। हम सेक्री पहुंच गए, फतेहपुर सेक्री, जहां मुगल तारीख बिखरी हुई है। अजीमुन निशान मस्जिद, रानी जोधाबाई का महल, हाथी खाना, झरोके जहां से नगर का नज़ारा होता था, वो बसात जिस पर अकबर रानी के साथ शतरंज खेलता था, और शतरंज के खानों पर मोहरों के लिबास में बांदियाँ खड़ी होती थी। ये बांदियाँ उनके इशारों पर जगह बदलती थी। वो सब कुछ याद करके दिल में एक अजीब सा एहसास तारी हो गया। दुनिया में रहने वालों ने इस तरह भी ज़िंदगी गुजारी है और गुजार रहे हैं। सुंदरलाल ने मुझे नीचे ही छोड़ दिया था और अपने काम से चला गया था। बहुत से सियाह तारीख की तलाश में भटक रहे थे, मुल्की और गैर मुल्की देर तक। मैं उस तारीख का एक हिस्सा बना रहा और फिर मस्जिद की तरफ चल पड़ा। बुलंद दरवाज़ा देखा और देखता रह गया। मुग़लों ने तामीर की दुनिया में एक इनकलाब बर्पा किया और हिंदुस्तान को यादगार बना दिया, जिसके नमूने न जाने कहाँ कहाँ बिखरे पड़े हैं। अभी बुलंद दरवाजे की बुलंदियाँ देख रहा था कि एक बच्चा पास आ खड़ा हुआ। कूदे साहब। क्या? मैं इसकी बात समझ ना सका। ऊपर से बाउली में कूदे। उसने बुलंद दरवाजे की बुलंदियों और फिर उसकी पस्तियों में बनी हुई छोटी सी बाउली में की तरफ इशारा किया, जिसकी तह में काई के दिल छाए हुए थे। ऊपर से कूदोगे? मैंने मुंह फाड़ कर पूछा। कुछ स्याह मेरे पास आ खड़े हुए थे। कूदो, उन स्याहों के मुकामी गाइड ने कहा, और बच्चा दौड़ता हुआ एक छोटे से दरवाजे में घुस गया। फिर चंद बार पलक झपकी थी कि वो बुलंद दरवाजे की आखिरी बुलंदी के झरोके में नज़र आया, और फिर उसने बेबाकी से अपनी जगह छोड़ दी। मेरी आंखें बंद हो गई थी। आह, ये नन्हा सा वजूद। आंखें खोली तो वो स्याहों से अपना मेहनताना मांग रहा था। मैं दिल बर्दाश्ता वहाँ से आगे बढ़ गया। मैं कलाश था, इस शेर दिल को कुछ नहीं दे सकता था। सीढ़ियाँ अबूर करके अजीमुन निशान मस्जिद में दाखिल हो गया। सेन मस्जिद में बहुत से लोग नज़र आ रहे थे। मैं भटका भटका आगे बढ़ता रहा। एक समत दरगाह हज़रत सलीम चिश्ती नज़र आई।
قدم اس جانب کھینچے چلے گئے، اندر داخل ہو گیا۔ درگاہ کے تقدس سے دل منور ہو گیا۔ مزار اقدس کے نزدیک دو زانوں بیٹھ گیا، آنکھوں میں حسرت ابھر آئی، دل میں ایک شکایت سی پیدا ہو گئی۔ پھر یہ شکایت آنکھوں سے برسنے لگی۔ اس سے قبل رونے کا مزہ ایسا کبھی نہ آیا تھا جو اب آ رہا تھا۔ ہاں، رونے میں بھی مزہ ہے، شرط ہے کہ آنسو آنکھوں سے نہیں دل سے نکلے۔ ان آنسوں کی آواز تھی کہ اتنا متون ہوں، اتنا برا ہوں، مجھ پر توجہ ہی نہیں، پلیدوں کی ٹھوکروں میں گزر رہی ہے، کوئی سایہ نہیں ہے، کوئی دیوار نہیں ہے، اور بھی تو گناہ گار ہوں گے، میں ہی رہندہ درگاہ کیوں ہوں؟ ہمت ٹوٹ رہی ہے، جی نہ سکا تو مر جاؤں گا، بس مر جاؤں گا۔ یوں لگا کوئی سن رہا ہے، کوئی سوچ رہا ہے، کسی نے ٹھنڈی سانس لی ہے، کسی نے فیصلہ کیا ہے، جانے کب تک بیٹھا رہا۔ لوگ آتے رہے، جاتے رہے، پھر اٹھا اور باہر نکل آیا۔ چند قدم آگے بڑھا تو کالی داڑھی والے ایک درویش سے شخص نے پانی کا کٹورا سامنے کر دیا۔ تحفہ درکار ہے، پیو۔ میں نے عقیدت سے پانی کا کٹورا دونوں ہاتھوں میں لے لیا۔ بےحد ٹھنڈا، بےحد شیریں پانی تھا۔ وہ شخص دوسرے لوگوں کو بھی یہ پانی دے رہا تھا۔ مسجد میں ایک کنواں ہے جس کی گہرائیاں لامحدود ہے، اس سے پانی نکالنا کار داد ہے، لیکن اس سے جو پانی نکلتا ہے وہ بے مثال ہے۔ اتنا نمایاں فرق ہے کہ ہر ایک کو محسوس ہو جائے۔ دل سیر ہو گیا، کٹورا واپس کر کے آگے بڑھ گیا۔ زور کی اذان ہوئی تو جلدی سے وضو کرنے جا بیٹھا، نماز پڑھی اور پھر ایک وسیع دلان میں جا بیٹھا۔ بڑی ٹھنڈک تھی اور اس ٹھنڈک میں بڑی فرحت تھی۔ لوگ آس پاس سے گزر رہے تھے، جگہ جگہ کھڑے تھے، پھر کچھ قدم میرے قریب رک گئے۔ بہت سے لوگ تھے اور اس طرح رکے تھے میرے قریب کہ حیرانی ہوئی۔ تب ایک نرم آواز نے مجھے پکارا، مسعود! بدن کو جھٹکا سا لگا، دل اچک کر حلق میں آ گیا۔ گردن اٹھائی، پھٹی پھٹی آنکھوں سے آواز دینے والے کو دیکھا اور پہچان لیا۔ وہ ریحانہ بیگم تھی۔ گھبرا کر کھڑا ہو گیا، بدن پر لرزش طاری ہو گئی۔ کرب و جوار میں کھڑے لوگوں کو دیکھا، شاکر، نادیہ، سرفراز اور فریہ سب تھے۔ بھلا چہرے پر شناسائی کیوں نہ ابھرتی؟ آپ میرے منہ سے لرزتی آواز ابھری، یہ کیا حال بنا رکھا ہے مسعود؟ یہ چہرے کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ نشانات کیسے ہیں؟ ریحانہ بیگم نے دل سوزی سے کہا، امی، ابو شمع، ماموں میری رندھی ہوئی آواز ابھری۔ یہاں تمہارے ساتھ اور کون ہے؟ ریحانہ بیگم نے پوچھا۔ اکیلا ہوں۔ آؤ چلے آؤ۔ ریحانہ بیگم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ کہاں؟ چلو جہاں ہم جا رہے ہیں۔ فتح پور سیکری آئے تھے، فاتحہ پڑھنی تھی، پڑھ لی، اب آگے چل رہے ہیں۔ آ جاؤ، کوئی بیکار بات مت کرنا۔ ان کی گرفت میری کلائی پر سخت تھی، میں ان کے ساتھ چل پڑا۔ ایک بار پھر میں نے پوچھا، میرے ماں باپ کا کوئی پتہ چلا؟ افسوس نہیں، لیکن ضرور پتہ چل جائے گا، انشاءاللہ مل جائیں گے۔ مسجد سے دور اس جگہ نکل آئے جہاں کاریں لاریاں کھڑی ہوئی تھی۔ ایک بڑی سی قیمتی ویگن میں سب بیٹھ گئے۔ ریحانہ بیگم نے مجھے اپنے پاس بٹھایا تھا۔ ڈرائیور نے ویگن سٹارٹ کر کے واپس موڑ دی اور وہ بلندی سے نیچے اترنے لگی۔ نیچے میں نے سندر لال کو بیل گاڑی لیے کھڑے دیکھا اور بے اختیار کہا، ذرا 1 منٹ کے لیے گاڑی رکوا دیں۔ بیگم نے ڈرائیور کو حکم دیا اور ڈرائیور نے ویگن روک دی۔ نیچے اتر کر میں نے سندر لال کے پاس پہنچ گیا۔ سندر لال، مجھے کچھ لوگ مل گئے ہیں، میرے رشتہ دار ہیں، ان کے ساتھ جا رہا ہوں۔ مامدین چچا سے کہہ دینا موقع ملا تو دوبارہ آؤں گا، انہیں میرا سلام کہہ دینا۔ ٹھیک ہے بھیا، سلام، اس نے کہا اور میں دوبارہ ویگن میں جا بیٹھا۔ وہ سب خاموش تھے، مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہے تھے، میں ان کا انداز سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ ویگن آگے بڑھ گئی۔ آپ نے چچی جان بلا وجہ مجھے اپنے ساتھ لے لیا ہے، سب لوگ میری وجہ سے پریشان ہو جائیں گے۔ اور میں نے ایک ایک کا چہرہ دیکھا۔ نادیہ بولی، امی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے اور یہ سب کچھ رسمی ہے۔ اگر تمہارے ذہن میں یہ خیال ہے مسعود میاں تو اسے دل سے نکال دو۔ رشتے صرف خون کے نہیں ہوتے ہیں، تم سے کتنا لگاؤ ہے اس کا بالآخر تمہیں اندازہ ہو جائے گا، ریحانہ بیگم نے کہا۔ میں ٹھنڈی سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ ریحانہ بیگم بولی، آگرے میں ہم بیرسٹر جلال غازی کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، مجھے وہاں تھوڑا سا جھوٹ بولنا ہوگا جس کے لیے مجھے معاف کر دینا۔ میرے ساتھ سبھی لوگ ریحانہ بیگم کا چہرہ دیکھنے لگے۔ ریحانہ بیگم نے کہا، تمہارا نام ارشد ہے اور تم سرفراز کے بھائی ہو، بہت عرصہ قبل گھر سے نکل گئے تھے، اب اچانک ملے ہو اور ہم تمہیں ساتھ لے آئے ہیں۔ ارے خدا کی قسم، زبردست چچی جان، کیا بات سوجی ہے، کیا دماغ پایا ہے۔ اس طرح میرا ان کے ہم شکل ہونے کا جواز بھی پیدا ہو گیا اور باقی مسئلے بھی حل ہو گئے۔ بھائی زندہ باد، کمال ہے، واقعی کمال ہے، سرفراز نے اچکتے ہوئے کہا۔ عجیب ہیں آپ لوگ، کیوں مجھ جنجال کو گلے لگا رہے ہیں؟ میں مصیبتوں کی جڑ ہوں، میں کسی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوں، مجھ سے ہمدردی کرنے والوں کو صرف نقصان پہنچ سکتا ہے، میں نے آنسو بھری آواز میں کہا۔ ہم ان فضولیات کے قائل نہیں ہیں مسعود میاں، اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں،
تقدیر میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ضرور پورا ہو کر رہتا ہے۔ اگر ہم پر کوئی مصیبت آنی ہے تو ضرور آئے گی، تمہارے ذریعے نہ صحیح کسی اور ذریعے سے۔ یہ ہمارا ایمان ہے، ریحانہ بیگم نے کہا۔ آپ سمجھتے کیوں نہیں؟ میں نے الجھ کر کہا۔ اب واقعی تم یہ اظہار کر رہے ہو کہ تم ہمیں کسی حیثیت سے قبول نہیں کر سکتے؟ یہ بات نہیں ہے، خدا کی قسم یہ بات نہیں ہے۔ مجھ پر تو یہ وقت آ پڑا ہے کہ کانٹے بھی دامن سے الجھ جائیں تو ان پر پیار آنے لگے۔ یہ سوچ کر کہ کسی نے روکا تو صحیح، میں نے اسی انداز میں کہا۔